جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। जनाब, हम पढ़ रहे थे कि देखो बच्चों, इसमें मुतमक्किन की 16 किस्में होती हैं। ठीक है ना। इसमें मुतमक्किन मुझसे बहुत से लोग सवाल करते हैं और मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। वो कहते हैं कि उस्ताद जी, इल्म नहव में ये लिखा हुआ है कि इस मौरब क्या होते हैं, वो दो जो है ना उसमें से, तो इसमें मुतमक्किन कह रहे होते हैं, कभी उसको वो मौरब कह रहे होते हैं। तो ये दोनों क्या बिल्कुल सेम चीज है या नहीं है, इसमें मुतमक्किन और मौरब जो है? तो देखो बच्चों, मौरब एक बड़ी चीज है। उसके आगे क्या होती हैं, उसकी कुछ किस्में हैं, उनमें से एक किस्म क्या है, इसमें मुतमक्किन है। समझ आ रही है बात की? जैसे मैं आपको समझाता हूँ सिर्फ। देखो, हम सब जो है ना क्या हैं, उसमें से हम सब अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं। ठीक है ना। अब मुसलमान होने के तहत क्या होते हैं, फिर मुसलमान होने के बाद हमारी क्या होती हैं, नेशनैलिटीज मुख्तलिफ हो जाती हैं। कोई पाकिस्तानी है, कोई हिंदुस्तानी है, कोई बरतानवी है, कोई ऑस्ट्रेलवी है। ठीक है ना। तो हैं सारे के सारे क्या हैं, हम एक एक बड़ी कैटेगरी क्या है, मुसलमान होने की हैसियत से। नीचे क्या होगी ऐसे ही, अगर हम पाकिस्तान की हैसियत से बात करते हैं, जो पाकिस्तानी है तो वो सब क्या है, पाकिस्तानी है। लेकिन आगे क्या होगा, कोई किस शहर का है, कोई किस शहर का है। तो कोई अगर आपसे पूछता है कि भाई आप कहाँ के हो, तो वो बंदा कहता है कि जनाब मैं खैबर पख्तूनख्वा से हूँ, खैबर पख्तूनख्वा से हूँ। किसी और से पूछा तो कहता है मैं पंजाब से हूँ। लेकिन कैटेगरी बड़ी क्या थी, वो पाकिस्तानी थी। उसके बाद वो सूबों के हिसाब से उन्होंने बता दिया। तो मोरब एक बड़ी कैटेगरी है। ठीक है ना। उसकी आगे कुछ किस्में हैं, वो कौन सी किस्में हैं वो मैं आपको इंशाल्लाह पढ़ाऊंगा। समझ आ रही है बात की? कि उसमें से ऐसे ही मबनी एक बड़ी कैटेगरी है। मबनी की एक किस्म इसमें गैर मुतमक्किन है, उसकी और भी किस्में हैं। तो मोरब या मबनी ये बड़ी चीज है। उसके बाद वो जो होते हैं, उसमें मोरब की भी आगे किस्में होती हैं और मबनी की भी आगे किस्में होती हैं। तो मोरब की एक किस्म क्या है, इसमें मुतमक्किन है, जो तरकीब में आ रहा होता है। और इसी तरह ही मबनी की क्या होती है, एक किस्म क्या है, इसमें गैर मुतमक्किन है। मबनी की एक किस्म क्या है, इसमें गैर मुतमक्किन है। बात समझ में आई है? ये बात मैं इंशाल्लाह करवाऊंगा जब आपको फेल की हम इंशाल्लाह बहस में जाएंगे, तो वहां पे हम फेल की बहस में ये बातें पढ़ेंगे। उस दिन हमने पढ़ लिए थे जनाब, मुफरद मुसरत से जैसे जईद मुफरद कायम मकाम से जैसे दल जमो कसम मुसरत जैसे रिजाल हालत रफा में जमा हालत नस्ब फता हालत कसर में कसरा। जा अनी जईदुन व दलबुन व रिजालुन राइतु जईदन व दलन जमरतु बिजईदिन व बिदलिन व रिजालिन। जमा मोनस सालिम जैसे कि मुस्लिमातिन। ठीक है ना। ये जमा मुअन्नस है। अच्छा, इसको लोग मोनस कहते हैं, मोनस लफ्ज नहीं है, मुअन्नस या मुवन्नस। ठीक है ना। मुअन्नस या मुवन्नस दोनों पढ़ सकते हो। मुअन्नस, तो इसलिए इसको मुअन्नस, जमा मुअन्नस सालिम जैसा कि मुस्लिमातुन, हालत रफा में जमा और हालत नसब और जर में कसरा। जा अनी मुस्लिमातुन राई तो मुस्लिमातिन। देखो ये हालत नस्बी है, राई तो मुस्लिमातिन और मरर तो भी मुस्लिमातिन। ठीक है ना। अब हालत नस्बी क्या होती है, हालत रफी क्या होती है, ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, लेकिन मैं दोबारा भी करवाऊंगा आपको। अच्छा, आप ये कहो उस्ताद जी हालत रफा से क्या मुराद है, हालत नसब से क्या मुराद है, हालत जर से क्या मुराद है, आप पढ़ चुके हो। मरफुआत मंसूबात मजरूरात आप लोगों ने तकरीबन हर एक ने एक साल में कुछ ना कुछ पढ़े थे, लेकिन ये इंशाल्लाह मैं फिर करवाऊंगा। ठीक है। अच्छा, अब आते हैं जनाब बच्चों पांचवी किस्म है गैर मुनसरिफ। गैर मुनसरिफ क्या होती है, वही गैर मुनसरिफ की तारीफ हमने उस दिन कर ली थी ना। गैर मुनसरिफ बच्चों किसे कहते हैं, जिसमें क्या हो, असबाब मना सर्फ में से, असबाब मना सर्फ में से दो सबब पाए जाएं, या एक ऐसा सबब पाया जाए जो दो के कायम मकाम हो। उस दिन मुझसे किसी ने पूछा भी था, उस्ताद जी असबाब मना सर्फ का मतलब क्या है? असबाब का मतलब तो क्या है, सबब, कॉज, जो आपको इसको कह सकते हो। ठीक है ना। तो अब क्या असबाब मना सर्फ, ठीक है ना, उसको फिरने से मना करने वाला, मना सर्फ। ठीक है ना। सर्फ का मतलब क्या है, फिरना। ठीक है। तो सर्फ फेरना, फिरना। तो मना सर्फ का मतलब है कि उसको फेरने से मना करने वाला सबब, तो असबाब मना सर्फ। तो वो हमारे पास नाव है। तो गैर मुनसरिफ में क्या होते हैं, वो दो सबब कोई ना कोई आ जाते हैं। यहाँ पे बच्चों हमने जो पढ़ा था मुफरद मुनसरिफ पढ़ा था। ठीक है ना। ये कैटेगरी कौन सी होगी, ये गैर मुनसरिफ की होगी, ये गैर मुनसरिफ की है। तो इसमें से क्या आ जाएगा आपके पास, हालत रफा में जमा आएगा और हालत नसब और जर में फतह आएगा।
ٹھیک ہے نا. حالت رفع میں ضمہ آئے گا اور حالت نصب اور جر میں کیا آئے گا؟ کسرہ آئے گا. یہاں پہ دیکھنا ذرا, یہ نہیں, اچھا یہ نہیں, حالت رفع میں ضمہ, نصب جر میں فتح, غیر منصرف میں, اس جمع مؤنث سالم میں یہ دونوں الٹ آ رہے ہیں ایک دوسرے کے. دیکھنا ذرا, غیر مسلم میں کیا ہوگا؟ حالت رفع میں ضمہ ہے, جمع مؤنث سالم میں کیا تھا؟ حالت نصب اور جر دونوں میں کسرہ آ رہا تھا. یہاں پہ کسرہ نہیں آئے گا, حالت نصب ہو یا جر ہو دونوں میں فتح آئے گا. آپ کو یاد ہے میں نے آپ کو غیر منصرف کی پہچان بھی بتائی تھی. غیر منصرف بچوں کیا ہوتا ہے؟ جس پہ کسرہ اور تنوین نہیں آتے. کسرہ نہیں آئے گا غیر منصرف پہ. اچھا, غیر منصرف بچوں کسرے کو قبول نہیں کرتا, اسی لیے انہوں نے کیا کہہ دیا؟ انہوں نے کہا حالت نصبی آئے یا جری آئے دونوں فتح کے ساتھ آئیں گی, کسرہ کے ساتھ نہیں آ سکتی. حالت جری جو ہے, حالت جری کسرہ کے ساتھ نہیں آ سکتی, اس لیے انہوں نے کہہ دیا. تو غیر منصرف کیا آ گیا؟ حالت رفع میں ضمہ اور حالت نصب اور جر میں فتح. تو جاءنی عمر, بس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, ہر جگہ کے اوپر حالت رفع آئے گی تو جاءنی ساتھ لے کر آنا, حالت نصبی آئے گی تو رأی تو لے کر آنا, اور حالت جری آئے گی تو مرر تو بی با ساتھ لگا کے مرر تو بی یہ لے کر آنا ہے. اچھا, علم النحو کے اندر جس طرح لکھا ہوا ہے اس کو اس طرح رٹا نہیں لگانا آپ لوگوں نے, یا آپ کی کتابوں میں جو لکھا ہوا ہے یا آپ کو جو استادوں نے جس طرح کروایا وہ اس طرح رٹا نہیں لگانے ہیں. آپ نے رٹے ایسے لگانے جیسے میں آپ کو کروا رہا ہوں. بس یہ بات یاد رکھ لو. ادھر طلبا گھبرا رہے ہوتے ہیں, استاد جی اس کے ساتھ حاضہ لگانا ہے یا اس کے ساتھ کیا لگانا ہے؟ وہ بھائی حالت رفع آئے گی تو جاءنی لگاؤ, حالت نصبی آئے گی تو رأی تو لگاؤ, حالت جری آئے گی تو مرر تو بی لگاؤ. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ ہر ایک میں مثالوں میں آپ دیکھ لینا یہی ہوگا. حالت رفع جاءنی, حالت نصبی آئے گی رأی تو, حالت جری مرر تو بی, ساری مثالوں میں ایسا ہی چل رہا ہوگا, تاکہ آپ کو یہ چیز نہ وہ کرنی پڑے کہ حاضہ کے ساتھ دلون لگانا تھا, فلاں کے ساتھ دلون کے ساتھ حاضہ لگانا تھا, فلاں کے ساتھ یہ چیز لگانی تھی. نہیں نہیں نہیں, بس جاءنی حالت رفع کی کوئی مثال, رأی تو حالت نصبی کی, اور مرر تو بھی حالت جری کی مثال لے کر آؤ, تاکہ آپ کو کیا رہے, یاد رہیں چیزیں. ٹھیک ہے, تو اب حالت رفع کیا آئے گی؟ جاءنی عمرو, اس پہ تنوین نہیں آ سکتی, عمرن آنا چاہیے تھا. کیا آنا چاہیے تھا؟ عمرن. عمرن کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ یہ کیا تھا؟ غیر منصرف تھا. جب یہ غیر منصرف تھا تو یہاں پہ کیا آیا؟ تو آپ نے تنوین کے بغیر پڑھنا ہے, جاءنی عمرو رأی تو عمارا, یہ حالت نصبی ہے, اور حالت جری مرر تو بی عمارا, مرر تو بی عمارا, بی عمرن نہیں آیا, بی عمری نہیں آیا, بی عمارا, کیونکہ حالت جری بھی کس کے ساتھ آئے گی؟ فتح کے ساتھ آئے گی. تو غیر منصرف میں بچوں یہ حالت جری بھی کس کے ساتھ آئے گی؟ فتح کے ساتھ آئے گی. یہ بات بھی ہو جائے گی. پھر ہم پڑھیں گے کہ عمر میں کون سے دو سبب پائے جاتے ہیں جو آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں. نمبر 6 بچوں, اسماء ستہ مکبرہ. اسماء ستہ مکبرہ, ستہ کا مطلب کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا, مررتو کے معنی ہے گزرا, گزرا, مرر تو میں گزرا, مرر تو میں گزرا, بھی عمرہ عمر کے پاس سے. اچھا جی, تو اب آ گیا جی, یہ آ گیا اسماء ستہ, 6 نام ہی اس کا بتا رہا ہے 6. اچھا اچھا, اب خالی یہ نہ کہنا, بعض طلبہ جب سنا رہے ہوتے ہیں نا تو کہتے ہیں استاد جی اسماء ستہ حالت رفع میں واو, نہ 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 نہ, یوں نہیں بولنا. اچھا, پورا نام لینا ہے اس کا. اسماء ستہ مکبرہ, اسماء ستہ مکبرہ جو یائے متکلم کے علاوہ, یائے متکلم آپ کو پتہ ہے نا بچوں جو کیا ہوتی ہے؟ یا جو ہوتی ہے, یا جو ہوتی ہے نا اسماء ستہ مکبرہ میں سے جو کیا آتی ہے؟ یا آ رہی ہوتی ہے, اس کا کہتے ہیں یائے متکلم جو ہے نا. ٹھیک ہے نا, جو یائے متکلم آخر میں ضمیروں کی جو آپ ضمیر لگاتے ہو. تو اسماء ستہ مکبرہ جو یائے متکلم کے علاوہ کسی بھی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہو. میں نے کسی بھی جان بوجھ کے زور لگایا ہے, ٹھیک ہے نا, کسی دوسرے اسم کا مطلب یہی ہے بچوں. اسماء ستہ مکبرہ بس یائے متکلم کی طرف ان کی اضافت نہیں ہونی چاہیے. اچھا, اسماء ستہ مکبرہ یائے متکلم کی طرف ان کی اضافت نہ ہو, وہ دنیا کے کسی بھی اسم کی طرف ان کی اضافت آ رہی ہو تو وہ ان کا اعراب آگے آپ کو بتائیں گے. سمجھ آ گئی یہ بات کی؟ اسماء ستہ مکبرہ آپ کہیں گے استاد جی اگر اسماء ستہ مکبرہ یائے متکلم کی طرف مضاف ہوں تو پھر کیا کریں گے؟ وہ آگے پڑھیں گے. 16 قسموں میں سے اس کی آگے قسم آ رہی ہے. اچھا, اسماء ستہ مکبرہ کی کیا آ رہی ہے؟
ٹھیک ہے نا، تو اس کے آئے گی اضافت کے بغیر بھی آتے ہیں بچوں، اضافت کے بغیر بھی آتے ہیں. یہ چھٹی قسم صرف وہ ہے جو یائے متکلم کے علاوہ کسی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہو رہے ہیں. اضافت کے بغیر بھی آئیں گے، یائے متکلم کے علاوہ کسی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہو کر بھی آئیں گے. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ چھٹی قسم خاص ہے ان اسماء ستہ مکبرہ کے لیے جو یائے متکلم کے علاوہ دنیا کے کسی بھی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہوں گے. دنیا کے کسی بھی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہوں گے، یائے متکلم کی طرف اضافت نہیں کرنی ان کی. تو اسماء ستہ مکبرہ جو یائے متکلم کے علاوہ کسی دوسرے اسم کی طرف مضاف ہوں، اور وہ یہ ہیں، یہ 6 ہیں: ابن، اخن، حمن، حنن، فمن، زو مالن. زو مالن، یہ زو ہے اصل میں، زو مالن بس ویسے ہم لگا لیتے ہیں. اچھا، زو، ابن، اخن، حمن، حنن، فمن اور زو. یہ زو مال ہم نے ویسے کہہ دیا. اچھا، مال کے ساتھ اسے کوئی اور بھی اضافت کر سکتے ہیں. سمجھ نہیں آئی بات کی؟ اب باپ کو کہتے ہیں، اخن بھائی کو کہتے ہیں، ہمن جو ہے نا یہ آ گیا جناب، جو ہے نا دیور آ گیا. ٹھیک ہے نا. ہنن شرمگاہ کو کہتے ہیں، فمن منہ کو کہتے ہیں. زو کا مطلب ہے والا. زو کا کیا مطلب ہے؟ والا. زو مالن، مال والا، زو مالن. ٹھیک ہے، تو یہ آگے. ابن اصل میں اب ون تھا، واؤ تھا ادھر. اچھا، اب ون. اخن اصل میں اخ ون تھا. ٹھیک ہے نا، تو ایسے یہ مختلف وہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. فمن اصل میں فوا ہن تھا، فوا ہن. لیکن ابھی آپ نے اس سے پریشان نہیں ہونا، مجھ سے نہیں پوچھنا استاد جی یہ کیا تھے، بس آپ نے بس ابھی یہ یاد رکھنے ہیں. یہ اسماء ستہ مکبرہ کیا ہیں؟ یہ 6 ہیں: ابن، اخن، حمن، حنن، فمن، زو مالن، یا زو کہہ لو بس. زو مالن ویسے کتاب میں انہوں نے لکھے ہو تو ہم نے ایسے لے دے دیا اس کو. تو اب بچوں کیا ہوگا؟ حالت رفع میں واو آئے گا. یہاں پہ حالت رفع میں کیا آئے گا بچوں؟ حالت رفع میں واو آ گیا. حالت رفع میں واو آ گیا. اب آپ کہو گے استاد جی ادھر تو ضمہ فتح کسرہ آیا ہی نہیں. تو بچوں یاد رکھنا، جیسے حالت رفع کس کے ساتھ آتی ہے؟ جیسے حالت رفع پیش کے ساتھ آتی ہے نا، ضمے کے ساتھ آتی ہے حالت رفع. ٹھیک ہے نا، پیش کے ساتھ آتی ہے. تو ایسی حالت رفع واو کے ساتھ بھی آتی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، جیسے حالت نسبی جو ہے نا زبر کے ساتھ آتی ہے یا فتح کے ساتھ آتی ہے، ایسے حالت نسبی کیا آتی ہے؟ الف کے ساتھ بھی آتی ہے. جیسے حالت جری کسرہ کے ساتھ آتی ہے نا، نیچے وہ کسرہ، اگر نیچے وہ کسرہ آ رہا ہوتا تھا کسرہ، تو ایسی حالت جری کیا آئے گی؟ یا کے ساتھ بھی آئے گی. اس کے علاوہ اور بھی آئیں گے، یہ ابھی نہیں وہ. اچھا، یہ نہ کہنا استاد جی صرف یہ تو نہیں، اور بھی آئیں گے. اس میں سے ان کو کہتے ہیں حرفی اعراب. وہ جو تھے نا ضمہ فتح کسرہ کیا کہلاتے ہیں؟ وہ کہلاتے ہیں حرکتی اعراب. ٹھیک ہے نا، وہ کیا کہلاتے ہیں بچوں؟ ان کو کہتے ہیں حرکتی اعراب. حرکتیں ہیں وہ. ٹھیک ہے نا، وہ کیا ہیں؟ حرکتی اعراب ہے. اور یہ جو واو الف یا وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، 29 آپ یوں سمجھو کہ 29 میں سے کوئی چیز آ رہی ہوتی ہے نا، 29 جو ہمارے پاس حروف تہجی ہیں، ان میں سے جو آ رہے ہوتے ہیں کچھ یہ چیزیں اس طرح ہی واو وغیرہ، یہ تو یہ کیا آئیں گے؟ یہ کہلائیں گے حرفی اعراب کہلائیں گے. اچھا، حرف ہے نا، حروف تہجی میں سے ہے نا، تو حرف ہیں، حرکت نہیں ہے، حرف ہیں، تو ان کو حرفی اعراب کہتے ہیں. بات سمجھ میں آئی ہے؟ تو حالت رفع میں بچو، حالت رفع اگر ان 6 میں سے کسی ایک کی آئے گی تو وہ واو کے ساتھ آئے گی. حالت نسبی اگر آئے گی ان 6 میں سے کسی ایک کی بھی تو الف کے ساتھ آئے گی. اور حالت جری اگر آئے گی، یہ بھی حالت جری ہے. ٹھیک ہے نا، حالت جری نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، یہاں پہ حالت جر ہے. یہ تھوڑا سا اس کو ٹھیک کر لینا، تھوڑی سی اس میں غلطیاں ہیں. اچھا، تو حالت جری کس کے ساتھ آئے گی؟ حالت جری بچوں آئے گی یا کے ساتھ آئے گی. تو کیسے آئے گا؟ آپ کہتے ہو جناب علی جا انی، دیکھو وہی حالت رفع، جا انی ابو کا، دیکھو واو کے ساتھ آیا ہے. اب یہ ابو کا، ابو کا یہ کاف دیکھو، یہ ضمیر ہے نا، اسم ہے نا، کاف اسم ہے نا، اسم ہے. لیکن کیا یہ یائے متکلم ہے؟ یائے متکلم کی ضمیر ہے؟ نہیں نہیں نہیں. تو یائے متکلم کی نہیں ہے، بس کسی اور اسم کی طرف اضافت ہو. ٹھیک ہے نا، جا انی ابو، میں یوں بھی کہتا ہوں جا انی ابو زیدن، میرے پاس زید کا باپ آیا. تو ٹھیک ہے،
जाअनी अबू ज़ैदिन भी कह सकता था, ठीक है ना। तो जाए मुतकल्लिम की तरफ इजाफत ना हो, किसी और इसम की तरफ इजाफत हो, तो हालत रफी किसके साथ आएगी, वाव के साथ। जाअनी अबू का, तेरे अब्बा जान आए मेरे पास। राई तो अबा का, मैंने तुम्हारे अब्बा जान को देखा। व मरर तो बी अबी का, मैं गुजरा तुम्हारे अब्बा जान के पास से। मरर तो बी अबी का, तो जा अनी अबू का, राई तो अबा का। देखो अब ये हालत नस्बी थी तो ये अलिफ हो गया, अलिफ अबा का। राई तो, ठीक है ना, अब अबू का ना कहना है, अच्छा राई तो अबू का, ना ना गलती होगी वो, अच्छा राई तो अबू का नहीं कहना, राई तो अबा का कहना है। और इस तरह ही मरर तो बी, बी आ गया तो बी अबा का ना कहना, बी अबू का ना कहना, या के साथ लेकर आओगे। मरर तो बी अबी का, मरर तो बी अबी का। या मुतकल्लिम जमीर की पहचान भी करेंगे बच्चों, वो भी करेंगे। तो जमीरें जब पढ़ेंगे तो जाअनी अबू का, राई तो अबा का, और मरर तो बी अबी का। इतनी अभी तो आप बस सिर्फ ये चीज समझो कि हालत रफी कैसे आएगी, इसकी हालत नस्बी कैसे आएगी, हालत जरी कैसे आएगी। ये बात हो गई है। अच्छा जी बच्चों, नंबर 7 पे चले जाओ। नंबर 7 आ गया था मुसन्ना, आ गया मुसन्ना, तस्निया, टू, मुसन्ना, ठीक है ना। जैसे रजुलान है, रजुलान है, दो वो हो गए रजुल। अच्छा देखो, ऊपर बच्चों हमने याद है, हमने ऊपर क्या पढ़ा था, हमने मुफरत पढ़ा था, ये हमने मुफरत पढ़ा था, अच्छा मुफरत, मुफरत पढ़ा था। अब अगर, और ये जमा था रिजाल, अगर ये मुफरत था रजुल होता, अगर खाली रजुल होता तो मुफरत था, मुफरत मुफरत सही, जैसे रजुल। जमा मुकस्सम से जैसे रिजाल, इसमें तस्निया नहीं आया था ना, तो तस्निया यहाँ पे आ गया। कि अगर तस्निया आएगा तो वो कैसे आएगा, मुसन्ना आ गया। तो जैसा कि रजुलान है मुसन्ना, जैसा कि रजुलानी मुसन्ना, जैसा कि रजुलैन। जाअनी अबू जईदिन आ जाएगा, अबू जईदिन, जैद के नीचे वो आएगा ना, मुजाफुन इलैह बनेगा ना, जैद क्या बनेगा, मुजाफुन इलैह बनेगा। अब आप कहोगे उस्ताद जी ये काफ के ऊपर क्यों नहीं, वो ये तो मुजाफुन इलैह, ये पढ़ेंगे ना बच्चों, ये वो है ना, अबू का ये मबनी है ना, काफ जो है। तो मुसन्ना जैसे रजुलान है, ठीक है ना, रजुलानी। और अच्छा जी ये सातवें होगी। अच्छा, किला और किल्ता, ये दुनिया के सिर्फ दो लफ्ज, अच्छा किला और किल्ता ये दुनिया के, ये सिर्फ दो लफ्ज, लेकिन खाली किला और किल्ता ना कहना, अच्छा पूरा नाम लेना है बच्चों, पूरा नाम लेना है। किला व किल्ता जो जमीर की तरफ मुसाफ हो, क्या हो, किला व किल्ता जो जमीर की तरफ मुसाफ हो, जमीर की तरफ, इसमें जाहिर की तरफ नहीं, किला व किल्ता जो जमीर की तरफ मुजाफ हो, यूं कहना है, अच्छा किला वकीलता जो जमीर की तरफ मुजाफ हो, यूं कहना है हमने। ठीक है जी, ये आ गया। किला वकीलता क्या आ गया, जो जमीर की तरफ मुजाफ हो, ये आ गया उसमें से, किला वकीलता जो जमीर की तरफ मुजाफ हो। नहीं बात समझ में आई, ठीक हो गया। किला और किल्ता दोनों, इसका माना होता है दोनों दोनों। किला मुजक्कर के लिए होता है, किल्ता का माना होता है मुअन्नस के लिए, दोनों दोनों, दोनों दोनों, बस यूं कह लो दोनों दोनों। तो अब आ गया किला और किल्ता। अच्छा जी, और इस्नाने और इस्नतान, ये सिर्फ ये दो वर्ड्स, ये दो वर्ड्स, इस्नान और इस्नतान। इस्नान का मतलब टू होता है, इस्नतान का मतलब ये टू होता है, ठीक है ना। लेकिन इसमें और रजुलाने में फर्क होता है, अच्छा तस्निया आप किसी का भी तस्निया जो है वो किसी भी मुफरत का तस्निया बना लेते हो ना, मुफरत का आप तस्निया बनाते हो, रजुल है तो रजुलान है, मुस्लिम है तो मुस्लिमान है, समझ आ रही है ना। ये जो है ना ये गिनती है, स्नान और स्नतान क्या है, ये गिनती है, अच्छा स्नान और स्नतान गिनती है, 1 2 3 4 5 6 जो हम करते हैं। और ये जो है ना ये गिनती नहीं है, ये जो है ये तो क्या है, उनका उसमें से वो आ रहे हैं, रजुल रजुलान, मुस्लिम मुस्लिमान, ठीक है ना। ये उसमें से कोई भी आपको उसमें करते हैं। तो मुसन्ना जैसे रजुलान है, किला वकीलता जो जमीर की तरफ मुजाफ हो, और स्नान और स्नतान ये भी सिर्फ दो वर्ड्स जो हैं बस, ठीक है ना। ये सिर्फ दो काउंटिंग में आते हैं, इसके अलावा किसी और जगह नहीं वो होंगे काउंटिंग के अंदर जो है स्नान और स्नतान। अच्छा इनका क्या होता है बच्चों, इनका हालत रफा देखो अलिफ के साथ आएगा, हालत रफी होगी लेकिन अलिफ के साथ आ रही होगी। आपको उस्ताद जी ऊपर तो हालत रफी वाव के साथ आया करती थी बच्चों, वो छठी किस्म के साथ खास था। हालत रफी उनकी हालत रफी वाव के साथ आती थी, अस्माए सित्ता मुकबरा की,
سمجھ آئیے، جو جائے متکلم کے علاوہ جسم سے مضاف ہوں، اس کی نہیں ہوگی ہر جگہ کے اوپر، ایسا نہیں ہونا کو استاد جی ہر جگہ حالت رفیع واو کے ساتھ، حالت نصبی الف کے ساتھ، اور حالت جری یا کے ساتھ، نہ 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 نہ، یہاں پہ حالت رفیع بچوں کس میں آئے گی؟ تسنیہ کے اندر الف کے ساتھ آئے گی. حالت رفیع کس کے ساتھ آئے گی؟ الف کے ساتھ. حالت نصب اور جر دونوں میں یہاں پہ حالت تینوں کا ہم تینوں کا بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، تینوں کا ہم بتا رہے ہیں، تینوں کی حالت نصبی ہو یا حالت جری ہو، اس میں یا ما قبل مفتوح، یا ما قبل مفتوح. یا ما قبل مفتوح کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ بچوں یا آ رہی ہوتی ہے اور یا سے پہلے جو چیز آ رہی ہوتی ہے اس پہ فتحہ ہوتا ہے. یا آ رہا ہوگا بچوں اور اس سے پہلے جو بھی ورڈ آ رہا ہوگا اس پہ فتحہ ہوگا. سمجھ آ رہی ہے؟ تو یا ما قبل مفتوح، حالت نصب اور جر میں یا ما قبل مفتوح. تو ان تینوں کا اعراب کیسے آتا ہے؟ مثنیٰ جیسے رجلان، کلا وکلتا جو ضمیر کی طرف مضاف ہوں، اثنان اثنتان حالت رفع میں الف کے ساتھ، حالت نصب و جر میں یا ما قبل مفتوح. اب ذرا اس کی مثالیں دیکھ لینا. دیکھو ذرا، جاءنی رجلان، جاءنی رجلان، جاءنی رجلان، ٹھیک ہے نا. دیکھو حالت رفیع ہے. اچھا، جاءنی آیا ہوا ہے نا، تو رجلانی الف آیا ہوا ہے، الف آیا ہوا ہے. اب یہ نہ کہنا استاد جی نون کے نیچے زیر آیا ہوا ہے، یہ تو حالت جری ہے. رجولانی، یہ تو حالت جری ہے. کیوں استاد جی؟ نون کے نیچے زیر ہے. او بچوں یہ یہاں پہ حرکتی اعراب نہیں ہے، حرفی اعراب ہے. حرفی اعراب میں دیکھا تو یہاں پہ الف آیا ہوا تھا اور یہ تھا تسنیہ تھا، تسنیہ تھا، تو ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ حالت کیا ہے، تسنیہ ہے، اور یہ الف کے ساتھ آئے تو حالت رفیع ہے اس کی. تو جاءنی رجلان وکلاہما، وکلاہما، دیکھو کلا جو میں نے کہا نا جو ضمیر کی طرف مضاف ہوں، جو ضمیر کی طرف مضاف ہوں، و اسنان، جاءنی رجلان وکلاہما و اسنان، یا اسنتان بھی کہہ سکتے ہو. جاءنی رجلان وکلاہما و اسنان و اسنتان بھی کہہ سکتے ہو. نہ کہو تو تب بھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے. جاءنی رجلان وکلاہما و اسنان رأیت رجلین وکلیہما رجلین. دیکھو یا ما قبل مفتوح، یا ساکن ہے، ما قبل فتح ہے، ٹھیک ہے نا. سمجھ آئیے، یا ہے رجلین، رجلین یا ہے، اور ما قبل کیا ہے؟ دیکھو رجو، یہ یا ساکن ہے، اس سے ما قبل، یا ما قبل مفتوح، یا ما قبل مفتوح، یا سے پہلے کیا ہے؟ قبل مفتوح. تو جاءنی رجلان وکلاہما اسنان رأیت رجلین وکلیہما، وکلیہما. دیکھو یہاں پہ کیا آ گیا؟ کلی، یا سے پہلے لام کے اوپر مفتوح، کلی، ٹھیک ہے نا، وہ مفتوح آ گیا، لام کیا آ گیا؟ مفتوح ہے. وکلیہما و اسنین، یہاں پہ بھی دیکھو یا سے پہلے کیا آ گیا؟ فتح آ گیا، اسنین. اچھا، مررتو برجلین، حالت جری آ گئی ہے، مررتو برجلین، یہاں پہ بھی یا ما قبل مفتوح ہے. مررتو برجلین وبکلیہما وباسنین، مررتو برجلین وبکلیہما وباسنین. یا ما قبل، یا ساکن ما قبل مفتوح بھی پڑھ سکتے ہو، جیسے پڑھنا چاہیں آپ. یا ساکن ما قبل مفتوح یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، بالکل پڑھ سکتے ہیں. وہ بات سمجھ میں آئی ہے بچوں کہ نہیں سمجھ میں آئی ہے؟ یہ نحو کی جان ہے. اچھا، یہ بات یاد رکھ لو، یہ نحو کی جان ہے. آپ کا استاد جی ان سے کیا ہوتا ہے؟ یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں. لگائیں گے تو تب آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کی عبارت کیسے دنوں میں ٹھیک ہوتی ہے، دنوں میں عبارت ٹھیک ہوتی ہے. اس میں متمکن ان 16 قسموں میں سے باہر نکلے گا ہی نہیں. لاکھوں اس میں متمکن ہیں، ہم 16 قسموں میں بند کر دیں گے اور بس مزے کریں گے. پھر ہم نے ان کو پکڑ کے کیا کر دیا؟ 16 قسموں میں بند کر دیا. اب ہمیں پتہ چل گیا کہ جی اس کو صرف ہم نے پہچاننا ہے، اس میں 16 قسموں میں سے کیا ہے، بس پھر پڑھتے جانا ہے، مزے کرتے جانا ہے ہم نے. تو اس میں کیا مشکل ہے؟ نہیں سمجھ آئی بات کہ آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں استاد جی یہ آپ ہمیں کیا کر رہے ہیں؟ صرف وہ کہتے ہیں نا لارے لگا رہے ہیں، لارے ہوتے ہیں نا کسی کو ویسے. اس میں سے تو میں طلبا کو جو پڑھاتا ہوں تو میں کہتا ہوں بھائی پریشان نہیں ہونا، جو چیز سمجھا رہا ہوں یہ ایسے نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں استاد جی ایسا نہیں ہوگا. تو جب پرچہ آتا ہے یا کوئی آگے وہ جا کے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں واقعی آپ ٹھیک کہتے تھے، ہم غلط تھے، آپ صحیح کہتے تھے. میں نے کہا بھائی
किसी की दूसरे के तजर्बात से फायदा उठाया करो, तजर्बात से फायदा उठाया करो। अच्छा, हा के नीचे जेर क्यों आई है यहाँ पे? ये बच्चों ना, ये थोड़ी सी क्या हो गई है, ये मैं इंशाल्लाह आपको हा का कायदे भी बताऊंगा। अच्छा, हा के कायदे भी बताएंगे, ठीक है ना। ये जमीरें जब पढ़ेंगे, वकीलई हिमा जानी रजुलाने वकीला हुमा वैसनाने राई तो रजुलैनी वकीलई हिमा, किलई हुमा ना पढ़ना, अच्छा, ठीक है ना। ऐसे ही वबी किलई हिमा, ये इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ये थोड़ा सा तजवीदी वो आ जाते हैं, ठीक है ना, तजवीदी जो है ना, इसमें से मैं आपको बता दूंगा कि जो है कि हा के ऊपर कब आप पढ़ोगे। देखो, आप कभी भी पढ़ते हो, कभी आप पढ़ते हो लहू, उस्ताद जी ये क्या हो गया, लहू, कभी बिही, ठीक है ना, अलैहि, फी ही, ये क्या कर रहे हैं आप, जो है ना, कभी ही और कभी हु, ये है मबनी है, तो वो पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो मरर तो भी रजुलैनी व भी किलैहिमा व इस बिस नहीं, हर चीज अब पीछे जाती जा रही है कि हर चीज आगे ही पढ़ेंगे, तो पढ़ेंगे वक्त के ऊपर, हर चीज अपने वक्त के ऊपर अच्छी लगती है। नंबर 10, जमा मुजक्कर सालिम जैसा कि मुस्लिमून। जमा मुजक्कर सालिम बच्चों आपको पता है, जमा मुजक्कर सालिम क्या होती है बच्चों, जिसमें वाहिद की बिना सलामत रहती है। वाहिद की बिना का मतलब क्या है कि जो उसकी तरतीब आ रही होती है वो सेम होती है, उसके बाद कुछ आप इजाफा करते हो। मुस्लिम था तो मुस्लिमून हो गया या मुस्लिमीन हो गया। देखो ना, मुस्लिम है लेकिन रजुल से रजुलून नहीं था, ठीक है ना, रजुल से रिजाल हो गया था। तो रजुल से रिजाल हुआ तो रा जीम के बाद दरमियान में अलिफ बीच में जो है ना वो आ गया, कबाब में हड्डी बन के आ गया। उसने कहा कि जनाब मैं क्या हूँ, मैं आ गया हूँ जनाब, तो रिजाल हो गया। वहां पे वो दरमियान में आ गया ना। लेकिन यहाँ पे क्या किया, वाओ नून ने कहा ना जी, हम क्या नहीं करेंगे, मस्ती नहीं करेंगे, आप क्या हैं बिल्कुल जैसे चल रहे हैं वैसे चलते हैं। तो क्या कहते हैं, जमा मुजक्कर सालिम, ठीक है ना, सालिम का सालिम उसने अपने उसको क्या रखा, सलामत रखा है उसको, सालिम। उसने वाहिद को क्या रखा, सलामत रखा। जैसे कहा खैर है, हम जो है ना, हम थोड़ा सा इसमें से आ जाते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए आ गया जमा मुजक्कर सालिम जैसा कि मुस्लिमून, जैसा कि मुस्लिमून। इसके अलावा भी बहुत सी मिसालें हैं, ठीक है ना, मुस्लिमून। अच्छा, और वह उलू, इसका मानना भी वाला होता है, वाला, उलुल अलबाब। अब कुरान में जो पढ़ते होंगे ना बार बार, उलुल अलबाब, ठीक है ना, उलुल अलबाब अकल वाले, ठीक है ना, तो उलुल अलबाब, ठीक है ना। तो ये उसमें से आ गया, मोमिनून आ गया, कोई भी कह लो, खाशिऊन, ठीक है ना, मुतसद्दिकून, और कोई जितने देख लो उसमें से सारे के सारे जो है। तो अब आ गया उलू, आ गया उलू, 11वीं किस्म क्या आ गई, सिर्फ एक ही वर्ड है बस, और वो क्या है, उलू आ गया। अच्छा जी बच्चों, आ गई है, लेकिन ये क्या आ गए हैं, ये अब आगे ये दिहाइयां आ गई हैं, दिहाइयां। 10 को छोड़ के, 10 को छोड़ के बाकी सारी अरबी की जो आ गई है ना, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ये जो लफ्ज हैं, इशरून, ठीक है ना, सलासून, अरबाउन, खमसून, सितून, सबून, ठीक है ना, और क्या आ गया, फिर आ गया जनाब अली समानून, और फिर आ गया तिसून, आ गया। तो 9 वर्ड्स हो गए ना, ठीक है ना, इशरून, सलासून, अरबाउन, खमसून, ठीक है, सित्तून, सबून, समानून और सित्तून, कितने, 8 हो गए, 8, ठीक है ना, ये टोटल 8 वर्ड्स बस। बात समझ में आई है? इसके अलावा कोई और नहीं है। इशरून होगा या क्या होगा, 20 को कहते हैं इशरून, सलासून 30 को, अरबाउन 40 को, ठीक है ना, ये सिर्फ 8 वर्ड्स बस आ रहा होगा। ये इन तीनों का मिला के हम एक ही वो ला रहे हैं, इन तीनों का इराब हम एक जैसा ला रहे हैं। जमा मुजक्कर सालिम जैसे मुस्लिमून, उलू और इशरून तिशरून। अब ये ना कहना उस्ताद जी मुस्लिमून के अंदर ये इशरून आ गया था, और बच्चों ये गिनती है, ये मुस्लिम जमा है। इशरून का वाहिद मुझे बताओ, इशरून का मुझे वाहिद बताओ, 20 का मुझे वाहिद बताओ, वाहिद, 20 का वाहिद होता है अशर, वाहिद तो नहीं है, ये किसने कहा है, ये किसने कहा है आपको, 20 का नोट हो उसको तोड़ के 10-10 के दो नोट हो जाएंगे, काट दो उसको दरमियान में से, दो उसमें से काट दो, और कौन सी 10-10 के दो नोट ले आएंगे ना बच्चों, नहीं, मैं कह रहा हूँ 20 को क्या करो, 20 को तोड़ो आप, 20 को,
20 کا नोट पड़ा हुआ है, तो अब तोड़ो उसको, आधा आधा जो है ना, ठीक है, तो 20 का वाहिद नहीं होता, ठीक है ना, ठीक है ना। तो ये समझ आ रही है बात की, इशरून ततिसून आ गया, ठीक है ना। अब देखो जरा इनका क्या होता है बच्चों, हालत रफा में वाव माकबल मजमूम है, ठीक है ना, हालत रफा में वाव होगा और माकबल मजमूम, माकबल जम्मा आ रहा होगा, वाव कब माकबल, वाव माकबल मजमूम, समझ आइए। वाव का पड़ोसी जो है ना, जो पहला, ठीक है, इसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, प्रीसीडिंग, समझ आ रही है, प्रीसीडिंग है ना पहले वाला, ठीक है ना, एक है रिसीडिंग जो बाद की वो है, एक है प्रीसीडिंग जो उससे पहले है। तो हालत रफा में क्या आ गया, वाव होगा और उससे माकबल जो आ रहा होगा ना, उसका जो पड़ोसी साहब होंगे उसके ऊपर जमा आया हुआ होगा, पड़ोसी साहब के ऊपर क्या आया होगा, माकबल में जम्मा आया हुआ होगा। तो जा अनी मुस्लिमूना, जा अनी मुस्लिमूना आ गया, देखो हालत रफी आ गई ना, जा अनी मुस्लिमूना। रिकॉर्डिंग स्टार्ट करें। तो अब बच्चों क्या आ गया, ये हम आगे पढ़ेंगे कि हालत रफी नस्बी जरी की, ये आपने साल में पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हुए तो पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह कि जी हालत रफी क्या है, हालत मरफूआत क्या है, मनसूबात क्या है, मजरूरात क्या है, ये पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह। हालत रफा में वाव माकबल मजमूम, हालत रफा में वाव माकबल मजमूम, जैसे जा अनी मुस्लिमूना, जा अनी मुस्लिमूना, ठीक है ना, तो वाव है और माकबल क्या आ रहा है बच्चों, जम्मा आ गया ना, मजमूम आ गया, मुस्लिमूना। तैयारी पे दुआ करनी, चलो जी, अच्छा जी, तो अब आ गया जी हालत रफा में वाव माकबल मजमूम, ठीक है जी। तो जा अनी मुस्लिमूना व उलू मालिन, आए मेरे पास माल वाले, उलू मालिन, देखो अब हालत रफी है ये, उलू तो वाव के साथ आ रहा है ना, वाव से पहले जमा आ रहा है, अच्छा जी, व इशरूना, व इशरूना, बस 20, इशरून के बाद कुछ ना कुछ होना चाहिए था, ऐसे इस्नान और इस्नाइन के बाद कुछ ना कुछ होना चाहिए था, अच्छा, लेकिन बस आप लोगों को रटा लगाने के लिए हमने वो चीजें छोड़ दी हैं उसके बाद। अच्छा, जिनको आप लोगों ने पढ़ा होगा कि उस्ताद जी इसके लिए तमयीज चाहिए होती है, एक तमयीज पढ़ी होगी ना आपने, तमयीज, ठीक है ना, तमयीज, ठीक है ना, तमयीज, तो वो तमयीज जो है ना वो हमने छोड़ी हुई है, बस सिर्फ आपको जो है ना सिर्फ समझाने के लिए, ताकि आपको एराब की तरफ तवज्जो रहे, आपकी उस तरफ ना रहे। अच्छा, आपको 20 आए, 20 से कौन वो आए, 20 के बताए ना, 20 कौन है, मैंने कहा बच्चों अभी छोड़ दो उसको, वो कौन है 20, बस आपने सिर्फ अब रटा लगाना है, जा अनी मुस्लिमूना व उलू मालिन व इशरूना, बस 20, कौन 20 क्या थे, मर्द थे, क्या था, स्नान की तो तमीज वो नहीं, हो उसमें से वो हो जाएगा ना, ठीक है ना, तो ये इसमें से आ गया, स्नान के जो है दो के उसमें साथ कुछ ना कुछ वो आ जाता है। अच्छा, अब आ गया जनाब जा अनी मुस्लिमूना व उलूम व इशरूना, अब आ गया जनाब अली, हाँ ताकीद वगैरह उसमें से आ जाएगी उसमें साथ, तो अब आ जाएगा रअई तो मुस्लिमीना, रअई तो मुस्लिमीना, ये देखो हालते नस्बी आ गई, या माकल मकसूर, उली मालिन, उली मालिन आ गया, उली मालिन, उलू नहीं है अब उली हो गया, उली, ठीक है ना, उली, या माकबल मकसूर है, हाथ नस्बी और जर में क्या है, या माकबल मकसूर आता है, हाथ रफा वाव मकसूर, हाथ नस्ब और जर में या मकसूर, तो उली मालिन व इशरीना, अब आगे इसकी तमीज छोड़ी हुई है मैंने, इशरीन, ठीक है ना, इसकी तमीज छोड़ी हुई है इशरीन की, ठीक है ना, तो राई तो मुस्लिमीना व उली मालिन व इशरीना, ठीक है ना, तो ये उसमें से आ गया। अब मरर तो बी मुस्लिमीना, मरर तो बी मुस्लिमीना, ये भी हालत, ये हालत जरी है, बा मुस्लिमीना व बी उली मालिन, व बी उली मालिन व बी इशरीना, तो ये हालत नस्बी और जरी आ गई है। अब वॉइस ओके है, वॉइस ओके है, अच्छा जी, मेरे पास क्योंकि यार नो इंटरनेट कनेक्शन आ रहा है, अल्लाह ही खैर करे, बस ये तो कैसे चल रहा है वैसे, हैरानगी है, ठीक है ना, तो मरर तो भी मुस्लिमीना व बी उली मालिन, ठीक है ना, और ये आ गया जनाब अली वबी इशरीन, बात समझ में आई है बच्चों, नहीं समझ में आई है,
नहीं समझ आई है। आगे चलूं, आगे चलूं, 13वीं किस्म पे जाऊं? चलो आगे चलते हैं। टाइम थोड़ा है ना, इसलिए क्या करूं, अब ये थोड़ी सी मुझे जरा हिम्मत करनी पड़ेगी, आप लोगों को भी मुझे भी जरा। ठीक है, आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं। उलू का मतलब है वाला, वाले। उलू मालिन, माल वाले। उलुल अलबाब, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस्तेमाल फरमाया ना, उलुल अलबाब, अकल वाले। ठीक है ना, उल अकल वाले। अच्छा जी बच्चों, अब आते हैं 13वीं किस्म, आते हैं 13वीं किस्म आती है। 13वीं किस्म बच्चों वो है इसमें मकसूर, इसमें मकसूर। हाँ, इसको कहते हैं इसमें मकसूरा भी कह सकते हैं, इसमें मकसूर भी कह सकते हैं। ठीक है ना, इसमें मकसूर, जैसा कि मूसा, इसमें मकसूर जैसा कि मूसा। ठीक है ना, इसमें मकसूर जैसा कि मूसा। इसमें मकसूर क्या होता है बच्चों? इसमें मकसूर का मतलब होता है, मैंने उस दिन भी बताया था, मकसूरा का मतलब क्या है कि आखिर में बच्चों अलिफ है, अलिफ है, लेकिन उसके बाद हमजा नहीं है। और ममदूदा का मतलब क्या होता है? ममदूद का मतलब है खींचा हुआ, मद वाला, मद, ममदूदा ना खींचा हुआ। उसका मतलब होता है अलिफ होता है और उसके बाद क्या आ रहा होता है? हमजा आ रहा होता है, ममदूदा। ये जो आप पढ़ते हो ना, देखो ना, हम ये पढ़ते हैं, या सारे कितनी गलत तरीके से हम पढ़ रहे थे। हम कहते हैं गुम्बदे खिजरा, गुम्बदे खिजरा लफ्ज नहीं, असल में ये खजरा लफ्ज है, खजरा ओ। ठीक है ना, ऐसे ही फातिमा तो जहरा ओ है, फातिमा तो जहरा। ठीक है ना, ये क्या है? ये अलिफ ममदूदा है, ये अलिफ ममदूदा। ठीक है ना, मकसूर कसर है ना, छोटा किया हुआ। कसर के माना क्या होता है? नमाज कसर हो गई है, छोटी हो गई है ना, छोटा कर लिया गया उसको, मकसूर, कसर कर दिया गया उसको। तो इसमें मकसूर, इसलिए इसमें खींचते नहीं हो आप इसको, मूसा नहीं। ठीक है ना, लेकिन वो जब आप वो पढ़ते हो तो खजराऊ, ठीक है ना, हमराऊ, जितनी आप वो पढ़ रहे होते हो उसमें से, तो इसमें मकसूर जैसा कि मूसा। इधर ना बच्चों, ये जो लफ्ज था ना, ये जो है ना, ये वैसे इस जो है ना, मेरे ख्याल में यहाँ पे हमें जो थी ना, इनको जो मिसाल देनी चाहिए थी, वो असा की मिसाल देनी चाहिए थी, असा, असा। ठीक है ना, असा, आइन स्वाद, और ये जो थी ना मकसूर, इसलिए कि ये जो है ना, इसमें मकसूर की ना आगे दो किस्में बनती हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। अच्छा, वो मैं आगे बताऊंगा आपको। पिछले साल मुझसे किसी ने सवाल किया था इजरा के अंदर ही, उस्ताद जी ये कैसे वो होता है? तो ये क्या, ये गैर मुनसरिफ नहीं है? मूसा गैर मुनसरिफ भी है बच्चों, ये तो गैर मुनसरिफ भी है। ईसा भी बनेगा, ये गैर मुनसरिफ भी है। क्योंकि हमने क्या कहा था, गैर मुनसरिफ, गैर मुनसरिफ मैंने आपको कल बता रहा था, याद है उस दिन जब मैं पढ़ा रहा था, तो मैंने कहा था जो इसमें मकसूर होगा वो क्या होगा? गैर मुनसरिफ होगा। एक ही सबब दो के कायम मकाम, हम आप मतलब आप कह लो उसमें एक सबब तो नहीं, क्योंकि इसमें अलम है, और साथ ही क्या आ गया उसमें से? मुअन्नस तानीस भी आ गई है उसमें से, मुअन्नस तानीस भी जो है ना। ठीक है, तो ये अकेले इसको देखते ही आंखें बंद करके आपने क्या कह लेना है? गैर मुनसरिफ कह लेना है। अच्छा, तो ये जो था ना, इसलिए मूसा की मिसाल यहाँ पे देने की बजाय असा की मिसाल देनी चाहिए थी, बेहतर ये था यहाँ पे उसमें से। ठीक है ना, वो मैं बताऊंगा आपको। अच्छा, ये मूसा और असा का थोड़ा सा फर्क आपको बताऊंगा कि मूसा में और असा में जो है ना क्या फर्क क्या होता है, कि इसमें से तो इसमें मकसूर जो है उसमें से। ठीक है ना, लेकिन इसके ऊपर वो गैर मुसरिफ वाला एराब नहीं चलेगा मूसा के ऊपर, इसमें यही चलेगा, एराब यही वाला चलेगा, इसमें मकसूर वाला ही चलेगा। लेकिन ये गैर मुनसरिफ भी है, इसके अंदर दो क्वालिटीज हैं, इसमें मकसूर जैसा कि मूसा, तो यहाँ पे आ गया, इसमें मकसूर जैसा कि मूसा। ठीक है ना, और नंबर 14 देखो जरा बच्चों, नंबर 14 आ गया, जमा मुजक्कर सालिम के अलावा, जमा मुजक्कर सालिम के अलावा कोई दूसरा इसम जो याए मुतकल्लिम की तरफ मुसाफ हो। क्या मतलब? कि जमा मुजक्कर सालिम जो है ना, उसकी हम बात नहीं कर रहे हैं। जमा मुजक्कर सालिम के अलावा दुनिया का कोई भी इसम आ जाए, जमा मुजक्कर सालिम के अलावा दुनिया का कोई भी इसम आ जाए जो याए मुतकल्लिम की तरफ जिसकी इजाफत हो रही हो, तो इसमें अस्माए सिता मुकबरा भी आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे? वो जो छठी नंबर पे आज किस्म पड़ी थी,
میں نے اس وقت کیا کہا تھا؟ آپ نے کہا استاد جی یائے متکلم کو کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ تو میں نے کہا آگے آئے گا. یائے متکلم کو کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ میں نے کہا یائے متکلم کی طرف اگر اسماء ستہ مکبرہ کی اگر یائے متکلم کی طرف اضافت ہو رہی ہوگی تو وہ آگے قسم آ رہی ہے. کہا تھا کہ نہیں کہا تھا؟ پتہ نہیں سمجھ آئی کہ نہیں سمجھ میں آئی. میرے خیال میں آج ذرا سبق کیا ہو گیا، ذرا تھوڑا سا کہتے ہیں ہیوی ہو گیا ذرا. جمع مذکر سالم کے علاوہ، جمع مذکر سالم کے علاوہ دنیا کا کوئی بھی اسم جو یائے متکلم کی طرف مضاف ہو. اب آپ کہیں گے استاد جی اس جمع مذکر سالم کو کیوں نکال دیا؟ بچوں وہ آگے آ رہا ہے، وہ یہ آ رہی ہے، یہ 16ویں قسم آ رہی ہے، اس میں سے وہ آ رہی ہے، 16ویں قسم آ رہی ہے. تو اب یہاں پہ ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ جمع مذکر سالم کے علاوہ، جمع مذکر سالم کے علاوہ دنیا کا کوئی بھی اسم جو یائے متکلم کی طرف مضاف ہو. جمع مذکر سالم نہیں ہونا چاہیے، جمع مذکر سالم نہ ہو، جمع مذکر سالم کے علاوہ کوئی ہونا چاہیے جو یائے متکلم کی طرف مضاف ہو. 14ویں قسم جو. تو میں نے کہا اچھا اسماء ستہ مکبرہ استاد جی آ جائیں گے. اچھا اور کوئی جو بھی لے آئیں گے استاد جی، ہر چیز کیا ہو جائے گی جو جائے متکلم کی طرف جس کی اضافت کر سکتے ہیں آپ، کوئی بھی اسم اٹھا کے لے آؤ تو اس میں سے کیا آ جائے گا؟ وہ جائے متکلم، تو یہ اس میں سے آ جائے گا. غلام تو غلامی، میرا غلام. ٹھیک ہے نا؟ تو اب آ رہا ہے خود بخود، دیکھو ذرا. تو اس میں کیا ہوتا ہے بچوں؟ اس میں تینوں حالتوں میں اعراب تقدیری ہوتا ہے. تقدیری، تقدیر کا مطلب ہی کیا ہے؟ چھپی ہوئی، چھپی ہوئی تقدیر. ٹھیک ہے نا؟ ظاہر نہیں ہے، چھپی ہوئی ہے. ایک تو ہے نا مقرر کرنا، ناپی ہوئی، ماپی ہوئی. ایک معنی کیا ہے تقدیر کے؟ معنی کیا ہے؟ چھپا ہونا کے، چھپا ہونا. ٹھیک ہے نا؟ تقدیر. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ جو ہے نا اس میں سے آ گیا تقدیر. تو اب کیا آ گیا؟ تینوں حالتوں میں اعراب تقدیری ہوگا. تقدیری کا مطلب ہے کہ ہے صحیح، ہے صحیح لیکن آپ کو نظر نہیں آ رہا. ہے صحیح لیکن آپ کو نظر نہیں آ رہا. تینوں حالتوں میں اعراب کیا ہوگا؟ تقدیری ہوگا، مقدر ہوگا، چھپا ہوا ہوگا. سمجھ آ رہی ہے؟ تو دیکھنے کے ساتھ آپ کو دیکھنے کے اوپر فیصلے نہ کرنا زندگی کے اندر. اچھا کہ جو چیز آپ کو نظر ویسے آ رہی ہے لازم نہیں ہے کہ وہ حقیقتاً بھی ویسے ہی ہو سکتا ہے کہ وہ حقیقتاً کچھ اور ہو، نظر آنے میں کچھ اور ہو. سمجھ آ رہی ہے؟ تو تقدیر کا مطلب کیا ہو گیا کہ جناب کیا ہے، آپ کو ظاہری طور پہ کچھ اور لگ رہا ہے لیکن حقیقت میں کیا ہے؟ وہ اور ہے. تو تینوں حالتوں میں اعراب تقدیری ہے، نظر نہیں آئے گا. جیسے دیکھو جا انی موسا، یہ تو اس میں مقصور کی مثال آ گئی. وہ غلامی، یہ آ گیا غلام تھا، غلام تھا نا، یہ اسم ہے نا، دنیا کا کوئی بھی اسم آ گیا غلام، اس کی اضافت کر دی جائے متکلم کی طرف، جائے متکلم. تو غلامی، میرا غلام. جا انی موسا و غلامی. ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں سے اصل میں پتہ کیا تھا بچوں؟ یہ غلام میو ہے. میں کہہ رہا ہوں ہے صحیح لیکن بچوں آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. غلام میو ہے. اسا کو بس ویسے ہی لکھو، اسا کو ایسے نہ لکھو، اسا کو ایسے لکھنا ہے آپ نے، الف کے ساتھ لکھنا ہے اس کو، ایسے نہیں لکھنا اسا کو، ایسے نہ کرنا اسا کو. اچھا وہ بتاؤں گا اس کی کیوں، وجہ کیا ہے. اسا کو ویسے نہ لکھنا. ٹھیک ہے نا؟ تقدیری. تو جا انی موسا و غلامی، جا انی موسا و غلامی. استاد جی ضمہ کدھر ہے؟ میں کہہ رہا ہوں ضمہ تقدیری ہے، چھپا ہوا ہے، نظر نہیں آ رہا. تو نظر نہیں آئے گا نا آپ کو. غلامیو تھا اصل میں. اچھا جی، رأی تو موسا، موسا و غلامیہ تھا اصل میں، غلامیہ تھا لیکن آپ کو نظر نہیں آ رہا. تو یہ کیا آ گیا؟ غلامی. رأی تو موسا و غلامی، یہاں پہ بھی کیا ہے؟ تقدیری اعراب ہے. مرر تو بھی موسا، مرر تو بھی موسا و بھی غلامی، و بھی غلامی، یہ تھا غلامی، نظر نہیں آ رہا آپ کو. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ تو تینوں حالتوں میں اعراب کیا ہوگا؟ تقدیری ہوگا. تقدیری کا مطلب ہے آپ کو نظر نہیں آئے گا. ٹھیک ہے؟ تو جاءنی موسا و غلامی، رأیت تو موسا و غلامی، مررت بھی موسا و بھی غلامی. اب بچوں جو میں آپ کو بتاتا ہوں، جو ساری زندگی طلبہ پریشان رہتے ہیں وہ کس چیز پہ پریشان رہتے ہیں؟ استاد جی یہ ایک اعراب لفظی ہوتا ہے، ایک اعراب جو ہے نا، مطلب اعراب
ایک لفظی ہے، ایک مانوی ہوتا ہے اعراب. پڑھا ہوا ہے نا اعراب لفظی اور اعراب مانوی. استاد جی پھر اعراب لفظی ہے، کبھی ہم کہتے ہیں اعراب تقدیری ہے، کبھی ہم کہتے ہیں اعراب محلی ہے. یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ اعراب محلی، کبھی ہم کہتے ہیں تقدیری، کبھی کہتے ہیں لفظی، کبھی ہم کہتے ہیں مانوی طور پہ جو ہے نا. مانن کیا ہے؟ منصوب. پڑھے ہیں ترکیبوں میں پڑھے ہوں گے نا، مرفوع لفظن، پتہ نہیں فلاں مانن. یہ اس طرح کی چیزیں پڑھی ہیں، کوئی رٹے لگائے ہوں گے ہم لوگ. ہم نے بھی رٹے ہی لگائے تھے جب اولا ثانیہ پڑھی تھی، تو ہم نے بھی کیا کی تھی، ترکیبیں رٹے لگائی ہوئی تھی. فلاں جا انی، جا فعل، نون وکایا، یا ضمیر متکلم کی مفعول بھی، فعل. اچھا جی زیدن فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یہ ایسے ہی ہم نے بھی رٹے لگائے ہوئے تھے ٹوٹل جو ہے، کیونکہ ہم اس پہ بیس پہ نہیں جاتے ہیں. آپ جب اس کو بیس کو لے کے جاتے ہو تب آپ چلتے ہو. اب آج آپ جب میں یہ کراؤں گا انشاءاللہ، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جو ہے نا اس میں سے، ٹائم تھوڑا ہے ہمارے پاس، لیکن میں آپ کو آپ خود چلیں گے. آپ کہیں گے استاد جی یہ تو کیا ہے، ترکیب تو اتنی آسان چیز تھی، ہم کیوں اس کو ہوا بنایا ہوا تھا ہم نے. ترکیب تو کیا ہے، لاجک کا نام ہے. سیدھی سیدھی سمپل سی کیا ہے، چیزوں کو جوڑنے کی چیزیں ہیں، بس جوڑنا ہے. آپ کو جوڑنا نہیں آتا ہے چیزوں کو، اس میں کیا مشکل ہے؟ جوڑنا ہے نا چیزوں کو، اور وہ آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہوتی ہے، اس کو آپ جوڑ کے وہ بنا رہے ہوتے ہو. تو رٹا اسی لیے لگ رہا ہوتا ہے کہ اس کی ہم اپنے کانسیپٹس نہیں بنا رہے ہوتے. ہم اپنے، معذرت کے ساتھ میں کچھ الفاظ انگریزی کے زیادہ اگر بول جاؤں تو میری اصل میں زبان پہ وہ چڑھے ہوئے ہوتے ہیں. میری کمزوری ہے یہ چیز، انگریزیاں پڑھ پڑھ کے ہم انگریزی خواں جو بن گئے، تو اب وہ اتنے سالوں سے بھی وہ نہیں نکلتی ہے. وہ جو ہے نا یہ ایسی چیز ہے کہ اس کو نکالنا بھی بڑا مشکل سے نکلتی ہے یہ پھر. تو یہ کیا ہو گیا، اس کو کیا کہیں گے آپ کے کانسیپٹس کو، آپ کے مطلب یہ ہے کہ آپ کو انشاءاللہ اگر آپ کی وہ بن گئی نا، استعداد بن گئی، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ وہ آپ خود بہت چیزیں کر لو گے. سمجھ آ رہی ہے بات کی بچوں؟ تو مرتب بھی موسا اعراب محلی بتاؤں گا، ٹھیک ہے نا. تو اس میں سے، ٹھیک ہے نا، تو محلن کسے کہتے ہیں، تقدیرن کیا چیز ہوتی ہے بچوں، ٹھیک ہے نا، لفظی کیا ہوتا ہے، مانوی کیا ہوتا ہے. یہ ساری میں باتیں اپنے پاس لکھ لو، اپنے پاس لکھ لو. اگر میں وہ اس میں سے ہو گیا تو پھر آپ جو ہے نا، آپ کو اس میں سے ہم بتائیں گے. تھرڈ ایئر میں ناو نہیں ہوتی ہے، تھرڈ ایئر میں ناو کی چھٹی ہو گئی ہے آپ کی. لیکن ایک بات یاد رکھو، یہ ایسی یہ مثال ہے، صرف اور ناو کی یہ مثال ہے کہ آپ کو استاد جی جان چھوٹ گئی ہے بس، اب جو ہے نا پہلے 2 سال میں پڑھ لیا، اب آئندہ. بچوں آگے 4 سال رونا ہے پھر، یہ یاد رکھ لو. اگر صرف ناو نہیں آتی ہے نا، پھر اگلے 4 سال رونے میں گزرنے ہیں، اگلے 4 سال رونے میں گزرنے ہیں. یہ بات اپنے پلے باندھ لیں. جس کو صرف نحو نہیں آتی ہے، اس کے لیے جو چیز آسان بھی ہوتی ہے وہ بھی انتہائی مشکل ہو جاتی ہے. اور جس کو صرف نحو آتی ہے نا، اس کو تھوڑا بہت بھی اگر وہ پڑھائی کر لینا تو وہ آسانی سے نکل جاتا ہے. کیوں؟ اس کو چیزیں سمجھ آنا شروع ہو چکی ہوتی ہیں. آپ کی بیس ہوتی ہے، آپ کی بنیاد ہے، آپ کی بنیاد ہے. آپ نے صرف اس بنیاد کو سیکھنا ہے. اس لیے اس میں آپ کو جتنی بھی جان مارنی پڑ جائے نا، صرف ناف کے اندر جان مار لیں اس کے اندر، جتنی بھی وہ کر سکتے ہیں. کیونکہ ہماری کتابیں ہیں ہی کس میں ہیں؟ عربی کے اندر ہیں. اعراب نہیں ہوں گے اس میں سے. یہ تو آج کل وہ مکتبہ بشرا والوں نے اعراب چھاپ دیے ہیں. پہلے کون سے کتابوں میں اعراب ہوتے تھے؟ کچھ نہیں ہوتا تھا. حدیث کی کتابیں جو ہیں، ہم ہم نے خود جو ہے نا مسلم کی جو ہے، ہم یاد ہے جب ہم پڑھتے تھے تو ہم نے ایک دن میں 86 صفحے پڑھے تھے مسلم شریف کے. مسلم شریف کے 86 صفحے. اب سوچیں آپ جو ہیں، اب وہ پڑھنے والے کہ کتنی تیز سپیڈ ہونی چاہیے کہ وہ کس طریقے سے وہ پڑھ رہا ہوگا عربی کو جو ہے بغیر اعراب کے. کس طریقے سے وہ پڑھ رہا ہوگا، سپیڈ کتنی چاہیے ہوگی اس کو کتنی اس کی صرف ناف کے اوپر وہ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے یہ جو ہے نا اس میں سے سمجھ گئے وہ بات کو. چلیں جی ریکارڈنگ کو وہ کر دیں، ریکارڈنگ کو اسٹاپ. ریکارڈنگ